बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम ख़वातीनो हज़रात। मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पिछले 2-2.5 दिन से हिंदुस्तान के अंदर 3 से 4 बड़ी अक़लियतों के हवाले से ऐसे खौफनाक बयानात, मैसेजेस, ट्विटर, वीडियो, सोशल मीडिया भरा पड़ा हुआ है कि दिल सोच के भी जो है वो परेशान होते हैं कि भारत के अंदर जो है वो किस कदर खौफनाक हालात बने हुए हैं। उसी अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जो है वो हम बात कर रहे थे कि भारत अपने ही मुल्क के अंदर अपने ही लोगों को कटवाने के ख़िलाफ़ तुला हुआ है। और इसी से मुंसलिक आज अभी इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से 1 घंटा कबल जो है वो ख़बर सामने आई है कि भारत के अंदर मुसलमानों के साथ भी जो है वो दोबारा बहुत ज़्यादा कशीदगी बढ़ गई है। एक जगह पर जहां उनको बहुत बड़े इजमा को जो है वो एक इबादत से रोका गया और झड़पें हो गई, लड़ाई हो गई और बड़ा अच्छा खासा वहाँ पे नुकसान हुआ। और फिर ये भी आपको बताऊंगा कि उस जो हिंदू जनूनी थे वहाँ पे, जिन्होंने मुसलमानों के ऊपर बड़ा जुल्म सितम किया और उनको इबादत नहीं करने दी गई, और कौन सी वहाँ पे जो है वो जगह थी, उनको ये भी सामने आया है कि किस पॉलिटिकल जमात की वहाँ पे जो है सपोर्ट थी और ख़ास तौर पे उस इलाके के अंदर दंगे फसाद करवाने के लिए उनको वहाँ पे भेजा गया था। ये आपके सामने खबर रखूँगा। इससे पहले आपको मैं बता चुका हूँ कि भारत में इस वक्त जो है वो सिख बरादरी के साथ और सिख के अलावा जो छोटी छोटी अक़लियतें हैं उनके साथ वहाँ पे क्या जुल्म सितम हो रहे हैं, और कश्मीर के अंदर जो वो मामला कर रहा था वो तो कर ही रहा था। एक तो खबर आपके सामने ना ये रखनी है कि भारत खुद इस वक्त जो है ना वो अपने पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी मार रहा है, और मुझे यूँ महसूस हो रहा है कि शायद कुछ ही दिन रह गए हैं भारत के अंदर बहुत बड़ी जो है वो तहरीकें शुरू होने वाली हैं जो भारत को अंदर से तोड़ देंगी, जो आज मुसलमानों के साथ उन्होंने वाक़या वहाँ पे किया। क्योंकि एक तरफ सिख बरादरी के साथ मसाइल शुरू किए हुए हैं, एक तरफ मुसलमान बरादरी के साथ मसाइल शुरू कर लिए हैं, तो बड़ा जो है वो ख़तरनाक तरीन सूरत हाल पैदा हो सकती है। दूसरी खबर आपके सामने मैंने ये शेयर करनी है कि इस वक्त जब भारत अपने मुल्क के अंदर अक़लियतों के साथ इस कदर नाइंसाफ़ी कर रहा है, तो उस सूरत हाल में जर्मनी के अंदर शाया होने वाली एक रिपोर्ट ने बहुत बड़े जो है वो इंकशाफात किए हैं कि भारत अपने आम लोगों के लिए खुराक फराहम करने वाला बदतरीन मुल्क जो है वो बन चुका है। उसकी रिपोर्ट वो कितने % नीचे गिरा है, कितना नंबर है भारत का, और कितने नुकसान जो हैं वहाँ पे हो सकते हैं। दूसरी बड़ी खबर आपके सामने ये रखनी है, यानी कि अपनी हालात उसके क्या है, खुराक और बेसिक्स जो आम इंसान की नीड्स हैं उसको पूरा करने में भारत पूरी दुनिया के सामने किस तरह से नंगा हो रहा है, और वो इन हालात में इनको ठीक करने की बजाय, फर्स्ट एड देने की बजाय अक़लियतों के साथ वहाँ पे हिंदू जनूनी जो है वो कर क्या रहे हैं। ये दोनों बातें आपके सामने रखनी। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपकी और हमारे साथ का, और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक बेहतरीन और बर वक्त मुस्तनद तरीन खबरें पहुँचाते रहते हैं। सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि भारत के अंदर जो है वो आज मुसलमानों के हवाले से जो बहुत बड़ा एक वाक़या सामने आया वो क्या वाक़या है। भारतीय रियासत है हरियाणा, उसका एक शहर है गुरुग्राम, उसमें सेक्टर 47 में एक एरिया है जिसमें बहुत बड़ी इज्तिमाई तौर पे एक जगह है जहाँ पे मुसलमान जो हैं वो अपनी इबादत करते हैं, जुमा पढ़ते हैं, वहाँ पे जनाजा पढ़ते हैं, वहाँ पे और दूसरी जो है वो मामलात करते हैं। वहाँ पे जो है वो आज नमाज पढ़ने से रोक दिया गया, और नमाज के शुरू होने से ठीक 5 मिनट पहले वहाँ पे जो हिंदू जनूनी थे, जो इंतहा पसंद हिंदू थे, उन्होंने आके हमला कर दिया। बहुत ज़्यादा जो है वो लड़ाई हुई, मामलात ख़राब हुए। जो मुसलमान थे उन्होंने पुलिस को रिपोर्ट किया, लेकिन पुलिस की तरफ से भी जो है वो बाकायदा तौर पे कोई सपोर्ट सामने नहीं आई। और फिर बाद में ये वाज़ा हुआ कि उस जो वो सारा एक था मामला, उसको जो हिंदू इस वक्त हुक्मरान जमात है भारतीय जनता पार्टी, उसकी सपोर्ट है। और ये रिपोर्ट जो है वो इंडिया टुडे की वेबसाइट के ऊपर शाया हुई है, और फिर इसको पाकिस्तानी कुछ मुख्तलिफ न्यूज़ वेबसाइट्स ने कॉपी किया है। आप मतलब सारी वेबसाइट्स के ऊपर जाके आर्टिकल देख सकते हैं, और इसको बाकायदा तौर पे इस तरह से शाया किया गया है कि हम यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी के अलावा किसी और को बर्दाश्त नहीं करेंगे। आप जाके ये आर्टिकल जो है वो इंडिया टुडे की साइट के ऊपर भी पढ़ सकते हैं, और पाकिस्तान बहुत सी न्यूज़ इसको जो है वो कवर कर चुकी है। APP के ऊपर भी जो है वो इसको कवर कर दिया गया। तो
جس طرح جیسے جو ہے وہ آلریڈی اس کے سکھ برادری کے ساتھ کشمیر برادری کے ساتھ معاملات چل رہے تھے، تو یہ ایک کمی رہ گئی تھی کہ بھارت نے اپنی ساری جو ہے وہ صورتحال انٹرنیشنلی اس طرح کی بنا لی ہے کہ جیسے بہت بڑے جو ہے یہ ہندو انتہا پسند ہیں اور یہاں پہ دوسری اقلیتوں کا کوئی تحفظ نہیں ہے اور کوئی یہاں پہ جو ہے وہ ان کا معاملات نہیں۔ اب آپ یہ سنیں کہ بھارت کے اس وقت جو ہے وہ اندر کی اپنی صورتحال کیا ہے خوراک کے حوالے سے اور فرسٹ ایڈ کے حوالے سے، جو اس نے اپنے عام لوگوں سے چھین رکھی ہے، اور اس کا درجہ کون سا۔ جرمنی اور اس وقت جرمنی کے علاوہ ایک دو اور کنٹریز ہیں جن کی مشترکہ طور پہ ایک گلوبل رپورٹ شائع ہوتی ہے جس کو GHI کہتے ہیں، گلوبل ہنگر انڈیکس کے نام سے اس رپورٹ کو شائع کرتے ہیں وہ، اور یہ ہر سال رپورٹ شائع ہوتی ہے۔ اس رپورٹ کے اندر انہوں نے یہ بتایا ہے کہ بھارت اس وقت، آپ کے GHI گوگل پہ جا کے لکھیں گے گلوبل ہنگر انڈیکس 2021 تو آپ کو یہ رپورٹ وہاں پہ مل جائے گی، آپ جا کے وہاں پہ اس کو تسلی کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اس رپورٹ کے اندر بھارت کو بدترین ممالک کے اندر جو ہے وہ شمار کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ بھارت جو ہے وہ 2 سے 3 سال اگر اس کی یہی رفتار رہی، 27.4 اس کی جو تنزلی ہے اس کو بتایا جا رہا ہے کہ اتنی جلدی یہ گرا نیچے، اور اس کا نمبر جو ہے وہ 101 ہے۔ ٹوٹل کنٹریز جو اس میں کنکلوڈ ہوتی ہیں وہ 116 ہیں اور بھارت کا نمبر 101 ہے، تو 100 کے بعد جتنی کنٹریز ہوتی ہیں ان کو وہ بدترین قرار دے دیتے ہیں کہ یہاں پہ عام انسان جو ہیں وہ بھوک سے مر رہے ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ اگر 1 سے 2 سال اگر یہی صورتحال رہی تو یہاں پہ فاقہ ہو جائے گا اور خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، اور ممکن ہے کہ سول وار جو ہے وہ بھارت کے اندر اس قدر کرائسس وہاں پہ موجود ہیں، اور اس قدر جو ہے وہ عام انسان جو ہے وہ خوراک کی عام فراہمی سے دور ہے۔ اب آپ یہ سوچیں کہ اس وقت جو ہے وہ بھارتی جو پارٹی ہے جنتا پارٹی، اس کے لیے ان مسائل سے بڑھ کر جو اقلیتیں ہیں، وہ سکھ ہو، وہ مسلمان ہو، وہ کوئی اور ہوں، ان کو نقصان پہنچانا، ان کے اوپر جو ہے وہ معاملات کرنا، اور اپنے ان سارے معاملات کو بھول کے دنیا کو جو ہے وہ خاص طور پہ، بلکہ دنیا کی بات نہیں کرتے، میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھارت کے اندر اس وقت ہندو ہیں ان کی اکثریت زیادہ ہے، ان کی پاپولیشن زیادہ ہے، ان کی تعداد زیادہ ہے، تو جیسے ہی جنتا پارٹی اپنے مسلمانوں کے خلاف اور سکھوں کے خلاف کچھ کرتی ہے تو ہندو خوش ہوتے ہیں، اور وہ جو اوپر کی اپر کلاس ہے وہی کہتی ہے کہ یہ ہمارا ملک ہے اور یہاں پہ دوسرے ممالک جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے۔ یہاں پہ میں عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا، عام لوگ جو ہیں وہ آپس میں سارے ایکول ہوتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کا منصوبہ یہ ہوتا ہے، ہمیشہ سے مودی سرکار کا منصوبہ یہ رہا ہے کہ مین کرائسس کو چھپانے کے لیے کچھ دنگے فساد کرواؤ، کچھ سٹرائکس کرواؤ، کچھ جو ہے وہ قتل و غارت کروا دو، تاکہ مین کرائسس جو ہے ان کو چھپایا جائے اور یہ والی چیزیں جو ہے وہ ہائی لائٹ کر دی جائے۔ میں نے اپنی پچھلی رپورٹ میں آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ اس وقت جو ہے وہ بھارت کے اندر شاہ رخ خان کے بیٹے کا بھی مسئلہ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑا ہوا ہے، اور اس کے پیچھے بھی جو مین ریزن ہے وہ صرف یہی ہے کہ جو گجرات کی بندرگاہ کے اوپر اتنے ٹن ہیروئن پکڑی گئی ہے، وہ کیس انٹرنیشنلی ہیومن رائٹس جو ایجنسیز تھیں ان کو اس کی جگہ پہ اٹھایا جا رہا تھا، وہ تو جیسے ہی وہ کیس اٹھنا شروع ہوا تو انہوں نے شاہ رخ خان کے بیٹے کے اوپر کیس بنا دیا، کیونکہ وہ اتنے بڑے لیجنڈ ہیں، اداکار ہیں، بالی ووڈ کے بادشاہ ہیں، تو اس کے بیٹے کو پکڑو، اس کے اوپر کیس بناؤ تاکہ سارا میڈیا جو ہے اس کی ڈائریکشن ادھر ہو جائے اور ہم اس کیس کو پس پشت ڈال دیں۔ تو یہ تو ساری اسٹریٹجی جو ہے وہ مودی سرکار کی ہمیشہ رہتی ہے، لیکن آپ یہ اندازہ لگائیں کہ 101ویں نمبر پہ موجود بھارت پوری دنیا کے اندر اپنے عام انسانوں کو بھی جو ہے وہ خوراک فراہم کرنے میں بدترین لسٹ میں شامل ہو چکا ہے، لیکن اس کی پرائرٹی یہ مسائل ٹھیک کرنا نہیں ہے، اقلیتوں کے اوپر تشدد اور ظلم کرنا ہے۔ ان سارے کمنٹس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، میں آپ کے سارے کمنٹس پڑھتا ہوں، آپ کی ساری رائے میرے لیے بڑی اہم ہوتی ہے۔ میں ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔